अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। मैं सुलेमान आपका इंग्लिश टीचर। मेरी आखिरी 3 वीडियोस में मैंने आपको सिखाया था कि इंग्लिश हरूफ तहज्जी के रवायती हरूफ का तलफ़्फ़ुज़ किस तरह करते हैं। उस टॉपिक में मैंने आपको सिखाया कि बी का सिर्फ एक ही मखसूस तरीके से तलफ़्फ़ुज़ किया जा सकता है जो है बी, और एस की भी एक ही आवाज़ है जो है एस। मगर आज मैं आपको इंग्लिश हरूफ तहज्जी की बुनियादी आवाज़ों के मुतालिक तफसील से बताने जा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि इंग्लिश हरूफ तहज्जी का एक हरफ एक की बजाय 2, 3 बल्कि इससे भी ज्यादा आवाजें पैदा करता है। मेरा आखिरी टॉपिक इंग्लिश हरूफ तहज्जी की रवायती आवाजों के मुतालिक था, जिसके 3 हिस्से थे, और आज का टॉपिक इंग्लिश हरूफ तहज्जी की बुनियादी आवाजों के मुतालिक है, जिसको भी कई हिस्सों में तकसीम किया गया है। ये यकीनी तौर पर बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। अगर आप वाकई अंग्रेजी हरूफ तहज्जी की बुनियादी आवाजें बेहतरीन तरीका से समझना चाहते हैं तो फिर बराहे करम मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलते हैं आज के टॉपिक के पहले हिस्से की तरफ। बेसिक alphabet sounds. All possible alphabet sounds. Things to do. Pronunciation of all possible alphabet sounds. Letter with pronunciation. Names or words. Pronunciation. Explanation. Images and practice. जी, तो इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश हरूफ तहज्जी की तमाम मुमकिना आवाज़ों के मुतालिक सिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पे तमाम हरूफ का तलफ़्फ़ुज़ भी दिया जाएगा, उन हरूफ से मुतल्लिका अल्फाज दिए जाएंगे और उन अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ भी होगा, और उन अल्फाज की वजाहत भी की जाएगी, और उन अल्फाज को समझने के लिए एक एक तस्वीर भी दी जाएगी। और जब ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा तो उसके एंड पर आपको करने के लिए एक मश्क भी होगी। चलते हैं सबसे पहले ऑल पॉसिबल अल्फाबेट साउंड्स की प्रोनाउंसिएशन की तरफ, उसके तलफ़्फ़ुज़ की तरफ। बाएं तरफ आप अल्फाज देख सकते हैं और दाएं तरफ उनका तलफ़्फ़ुज़ दिया गया है। ऑल पॉसिबल अल्फाबेट साउंड्स। तो चलते हैं हम इंग्लिश अल्फाबेट के पहले लेटर की तरफ जो है ए, और यहां पे आप देख सकते हैं कि ए की 7 मुख्तलिफ आवाजें हैं। तो चलते हैं पहली आवाज की तरफ जो है ए, दूसरी आ, तीसरी ए, चौथी ओ, पांचवी ए, छठी अ, सातवीं आ। जी, एक बात आपको मैं बताना जरूरी समझता हूं कि दूसरी और 7वीं आवाजों में आ का लफ्ज आया है, आ की आवाज आई है। तो याद रखिएगा, दूसरी आवाज को आपने लंबा करना है आ, और 7वें वाले आ को आपने बिल्कुल आहिस्तगी से अदा करना है आ। रिलेटेड वर्ड्स विद देयर साउंड्स। यहां पे आप ए की 7 आवाजों को देख सकते हैं, और इन 7 आवाजों के मुतल्लिका अल्फाज भी दिए गए हैं, और उन तमाम अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ भी दिया गया है। चलते हैं पहली आवाज की तरफ जो है ए, कैट, मैन, रैम। दूसरी आवाज आ, खा, बाफ, हार्ड। तीसरी आवाज ए, डे, pay, say। चौथी आवाज ओ, water, coal, wool। पांचवी आवाज ए, care, share, stay। छठी आवाज adult,
around. ساتویں اور آخری آواز ویری سلائٹلی، بہت دھیمے سے، بہت آہستگی سے بنانا. میگا. چلتے ہیں A as A. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. کیٹ، بلی، ایک چھوٹا جانور جس کی کھال، 4 ٹانگیں، ایک دم اور پنجے. عام طور پر اسے پالتو جانور کے طور پر یا چوہوں کو پکڑنے کے لیے رکھا جاتا ہے. مین، آدمی، ایک بالغ مرد انسان. ریم، بے ترتیب رسائی میموری کا مخفف، کمپیوٹر میموری کی ایک قسم جسے کسی بھی ترتیب میں تلاش کیا جا سکتا ہے اور ضرورت کے مطابق تبدیل کیا جا سکتا ہے. A as A. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھتے ہیں. کار، سڑک پر چلنے والی ایک گاڑی جس میں انجن، 4 پہیے اور بہت کم لوگوں کے لیے نشستیں ہوتی ہیں. باث، نہانا، جسم کو صاف یا تر و تازہ کرنے کے لیے پانی کے ساتھ اپنے یا کسی دوسرے کے جسم کو دھونا. ہارڈ، سخت، ایک ایسی چیز جسے موڑنا، کاٹنا یا توڑنا آسان نہ ہو. A as A. Day، دن، 24 گھنٹے کی مدت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جب یہ قدرتی طور پر روشن ہوتا ہے. وہ وقت جو آپ عام طور پر کام یا اسکول میں گزارتے ہیں. Pay، ادا کرنا، کسی کو کسی ایسی چیز کے لیے پیسے ادا کرنا جو آپ خریدنا چاہتے ہو یا کسی فراہم کردہ خدمات کے لیے. Say، کہنا، الفاظ یا آوازوں کا تلفظ کرنا، کسی سوچ، رائے یا تجویز کا اظہار کرنا یا کوئی حقیقت یا ہدایت بیان کرنا. A as O. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. واٹر، پانی، ایک صاف مائع، رنگ یا ذائقے کے بغیر جو آسمان سے بارش کے طور پر گرتا ہے اور جانوروں اور پودوں کی زندگی کے لیے ضروری ہے. پانی انسانی زندگی کا ایک خاص حصہ ہے. کھول، فون کرنا، کسی سے بات کرنے کے لیے فون استعمال کرنا. وول، دیوار، ایک عمودی ڈھانچہ جو اکثر پتھر یا اینٹوں سے بنا ہوتا ہے جو کسی چیز کو تقسیم کرتا ہے یا گھیرتا ہے. A as A. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. خیر، احتیاط یا پرواہ کرنا، توجہ جو کسی چیز یا کسی کو دی جاتی ہے تاکہ ان کی دیکھ بھال کی جائے، محفوظ یا صحیح طریقے سے نمٹا گیا. شیئر، بانٹنا، کھانا، پیسہ، سامان وغیرہ تقسیم کرنا اور اس کا کچھ حصہ کسی دوسرے کو دینا. اسٹیئر، گھورنا، کھلی آنکھوں سے دیر تک دیکھنا،
خاص طور پر جب حیران، خوف زدہ یا سوچنا ہو. A as a. A as a. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. Adult، بالغ. انگریزی قانون کے تحت ایک بالغ شخص 18 سال سے زیادہ عمر کا شخص ہے. ایک شخص یا جانور جو پورے سائز اور طاقت میں بڑھ گیا ہو. بالغ کا مطلب بھی بالغ افراد کے لیے موزوں ہے، نہ کہ بچوں کے لیے. Around، ارد گرد، آس پاس کی کسی پوزیشن یا سمت میں، یا کسی سمت جانے والی سمت میں کے کنارے کے ساتھ، یا ایک حصے سے دوسرے حصے تک کے. A as a. A as a. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. بنانا، کیلا، ایک لمبا خمدار پھل جس کی جلد پیلی اور اندر سے نرم، میٹھا، سفید گودا. میگا، میگا کو ہم ایڈجیکٹو اور پریفکس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. بہت اچھا یا بہت بڑا. کرسمس ایک میگا ایونٹ ہے. اس میں انتہائی بڑی یا بڑی رقم کے معنی شامل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو چلتے ہیں انگلش حروف تہجی کے دوسرے لیٹر کی طرف، جو ہے بی. بی کی صرف ایک ہی آواز ہے، جو ہے ب. ب. Related words with their sounds. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 3 الفاظ دیے گئے ہیں اور ان تینوں الفاظوں کی جو ہے وہ پروننسیشن بھی دی گئی ہے، اس کا تلفظ بھی دیا گیا ہے. بیڈ، باک، برزا. بی ایز ب، جیسا کہ بی کی ایک ہی آواز ہے جو ہے ب. نیمز وتھ امیجز. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھتے ہیں. بیڈ، بیڈ یا چارپائی اکثر 4 ٹانگوں کے ساتھ فرنیچر کا ایک مستطیل ٹکڑا جسے سونے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. باک، بھونکنا، کتے اور کچھ دوسرے جانوروں کی تیز خوردری آواز. برزا، بھائی، ایک آدمی یا لڑکا جس کے والدین ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. تو چلتے ہیں ہم انگلش حروف تہجی کی تیسری آواز کی طرف، جو ہے سی. سی. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سی کی 2 ساؤنڈز ہیں. سی کی کتنے ساؤنڈز ہیں؟ 2. پہلا کیا ہے؟ س، اور دوسرا کیا ہے؟ کھ. س اور کھ. Related words with their sound. C as s. Rice, ice. C as k. Cake, card. C as s. Names with images. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. رائس، چاول، ایک خاص قسم کی گھاس کے چھوٹے بیج جن کو پکا کر کھایا جاتا ہے. آئس، برف، پانی جو جم کر ٹھوس ہو گیا ہے یا اس کے ٹکڑے. سی ایز کھ. نیمز ود امیجز. یہاں پہ آپ لفظ، اس کا معنی یا مفہوم اور نیچے دی گئی تصویر دیکھیں گے. کیک، کیک، میٹھا، انڈے، چکنائی اور چینی کے آمیزے سے بنا میٹھا کھانا. کارڈ، کارڈ، پلاسٹک کا ایک چھوٹا مستطیل ٹکڑا جو بینک یا سٹور کے ذریعے کسی صارف کو دیا جاتا ہے، جو انہیں ادائیگی کرنے، اپنے اکاؤنٹ سے رقم لینے وغیرہ کی اجازت دیتا ہے. تو چلتے ہیں ہم انگلش حروف تہجی کے اگلے حرف کی طرف، جو ہے ڈی. ڈی کی صرف اور صرف ایک ہی بنیادی آواز ہے، جو ہے ڈ. ڈ. Related words with their sound. یہاں پہ ڈی سے متعلقہ 3 الفاظ دیے گئے ہیں اور ان کا تلفظ بھی بیان کیا گیا ہے.
date, dark, dream. Names with images. यहां पे आप लफ्ज, उसका मायने या मफहूम और नीचे दी गई तस्वीर देखते हैं. डेट, खजूर, खजूर के दरख्त की मुख्तलिफ इकसाम का मीठा फल. डार्क, अंधेरा या गहरा, कम या कम रोशनी के साथ या कम चमक के साथ. ड्रीम, ख्वाब या ख्वाब देखना, वाकयात या तस्वीर का एक सिलसिला जो आपके जहन में होता है जब आप सो रहे होते हैं. जी तो चलते हैं हम आज के आखिरी हरफ की तरफ जो है ई. ई, तो यहां आप देख सकते हैं कि ई की 4 मुख्तलिफ आवाजें होती हैं. तो चलते हैं पहली आवाज की तरफ, ए. दूसरी ई, तीसरी ई, चौथी अ. रिलेटेड वर्ड्स विद देयर साउंड. तो चलते हैं ई की पहली आवाज की तरफ जो है ए. ए, एनामी, सेंट. चलते हैं दूसरी आवाज की तरफ जो है ई. ठी, रिसीव. चलते हैं तीसरी आवाज की तरफ जो है ई. ई, एग्जाम, एग्जाम, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल. तो चलते हैं चौथी और आखिरी आवाज की तरफ जो है अ. वेरी स्लाइटली, बहुत धीमे से अ. बिटन, बीटन, स्वीटन, स्वीटन. E as a. E as a. Names with images. यहां पे आप लफ्ज, उसका मायने या मफहूम और नीचे दी गई तस्वीर देखेंगे. एनमी, वो शख्स जो किसी दूसरे शख्स से नफरत या मुखालिफत करता है और इन्हें नुकसान पहुंचाने या उन्हें कुछ करने से रोकने की कोशिश करता है. सेंट, किसी चीज को एक जगह से दूसरी जगह, खास तौर पर डाक या ईमेल के जरिए किसी को जाने और कुछ करने का सबब बनाना या हुक्म देना. ई एज ई, ई एज ई. नेम्स विद इमेजेस. यहां पे आप लफ्ज, उसका मायने और मफहूम और नीचे दी गई तस्वीर देखेंगे. टी, चाय, एक मशरूब जिस पर गर्म पानी डालकर बनाया जाता है. खुश्क और कटे हुए पत्ते और बाज औकात फूल, खास तौर पर चाय के पौधे के पत्ते. रिसीव, वसूल करना, कुछ हासिल करना या दिया जाना, किसी मेहमान या मेहमान का बाज़ाबिता इस्तेकबाल करना. E as E, E as E. एग्जाम, इम्तिहान, किसी खास मजमून में तालिबे इल्म के इल्म या महारत का इम्तिहान, आपके जिस्म के किसी हिस्से का तबी मुआयना. एग्जाम्पल, मिसाल, कुछ जो इस ग्रुप की मखसूस है जिसका ये मेंबर है या उसे उसकी नुमाइंदगी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है. एक शख्स या शख्स का रवैया जब नकल करने के लिए मौजूम समझा जाता है. E as a, E as a. Names with images. यहां पे आप लफ्ज, उसका मायने या मफहूम और नीचे दी गई तस्वीर देखेंगे. बीटन, जिस्म के किसी हिस्से से किसी को मारना. बीट की तीसरी फॉर्म, मारा पीटा, शिकस्त या मारा गया. स्वीटन, मीठा, किसी चीज का जायका मीठा बनाने के लिए. जी तो इस वीडियो में बस इतना ही. यकीनन मेरी आने वाली वीडियोस में इस टॉपिक की हर चीज के बारे में आप मुकम्मल तौर पर समझ जाएंगे. अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है
تو پلیز اسے لائک اور شیئر کر دیں. میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. اس ٹاپک کے پارٹ 2 کے آنے تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اللہ حافظ.